अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन। आज मैं आपको बताने वाला हूँ पाकिस्तान की मईशत का 2018 और 2022 का एक कंपैरिज़न और दोनों मईशतों का एक ऐसा मुआज़ना जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पाकिस्तान की मईशत नून लीग 2018 में जब छोड़ कर गई थी तो उसकी क्या हालत थी, और जब PTI से हुकूमत 2022 में छीनी गई तब मईशत की क्या हालत थी। और उसको जांचने के लिए हम मईशत के 5 जो बड़े पिलर्स हैं उनका जायज़ा लेंगे कि उनकी हालत कैसी थी जब नून लीग की हुकूमत चली गई थी 2018 में। इलेक्शन के बाद इमरान खान की हुकूमत आई थी, और जब 2022 में अब इमरान खान की हुकूमत एक साल तकरीबन उससे पहले छीन ली गई, उस वक्त मईशत की क्या हालत थी। तो नाज़रीन, इसमें सबसे बड़ा और सबसे पहला जो हमारा पिलर है मईशत का, वो ये है कि मईशत का हुजम कितना बड़ा है। मईशत ओवरऑल जो आपकी मईशत है उसमें जो जितना पैसा है, उसकी जितनी वैल्यू है, वो कितना बड़ा है आपका मईशत। तो मईशत का हुजम 2018 में जब नून लीग छोड़कर जा रही थी तो तब मईशत का हुजम था 35,000 अरब रुपए। और जब 2022 में इमरान खान की हुकूमत छीनी गई, जबकि अभी तक उसकी हुकूमत का एक साल से ज़्यादा तकरीबन वक्त बाकी था, तो मईशत का हुजम हो चुका था 65,000 अरब रुपए। तो आप अंदाज़ा लगाए नाज़रीन के 35,000 अरब रुपए से मईशत का हुजम बढ़कर 65,000 अरब रुपए पर चला गया, जिसमें तकरीबन 85% का इजाफ़ा हमारी मईशत के हुजम में हो चुका था। इसके अलावा दूसरा जो हमारा पिलर है वो है टैक्स महसूलात, यानी टैक्स के मद में मुल्क ने कितना टैक्स इकट्ठा किया है, हमारे मुल्क ने कितना टैक्स इकट्ठा किया है, हम अपने मुल्क में कितना टैक्स इकट्ठा कर चुके हैं। तो ये देखते हैं 2018 में जब नून लीग की हुकूमत का आखिरी साल था तो उसमें जो टैक्स महसूलात थे, यानी टैक्स के मद में जितना पैसा इकट्ठा किया गया था नून लीग के दौर हुकूमत का जो आखिरी साल था 2018, उसमें जो टैक्स महसूलात थे वो 3,770 अरब रुपए थे। जबकि 2022 में अभी हुकूमत का चौथा ही साल था इमरान खान की हुकूमत का कि वो गिराया गया, और इसी साल टैक्स के जो महसूलात थे उसकी वैल्यू 6,100 अरब रुपए तक पहुंच चुकी थी। अंदाज़ा लगाए 3,770 अरब से मईशत आपके टैक्स महसूलात 6,100 अरब रुपए पर पहुंच चुके थे, जिसमें तकरीबन 61% का इजाफ़ा हो चुका था, जो कि मुल्क की तारीख़ में एक रिकॉर्ड था। इससे पहले इतना टैक्स किसी भी हुकूमत ने एक साल में जमा नहीं किया था, जबकि अभी साल में तकरीबन 3 से 4 माह बाकी थे जिसका टैक्स मज़ीद आना था, और ये तकरीबन 7,000 अरब से ऊपर टैक्स हम इकट्ठा कर सकते थे 2022 के आखिर तक। इसी तरह जो तरसीलात होती है, हमारा तीसरा जो पिलर है मईशत का वो है तरसीलात, यानी कि आपके फ़ॉरेन रेमिटेंस का मतलब ये होता है जो हमारे लोग होते हैं बाहर बैठे हुए, जो हमारे पाकिस्तानी है बाहर मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं और अपना पसीना पसीना निकालते हैं, और वो अपने पैसे वहाँ पर कमा कर पाकिस्तान बेचते हैं। या दूसरा ये होता है कि पाकिस्तान में लोग हमारे प्रोफेशनल्स होते हैं, वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करके बाहर की दुनिया में वो, और उसके बदले बाहर से डॉलर्स कमाते हैं जो भी मुल्क में आते हैं हमारे, और वो भी एक फ़ॉरेन रेमिटेंस की सूरत में हमारे मुल्क में आते हैं। बैरूनी ज़र मुबादला या गैर मुल्की ज़र मुबादला, जिसमें गैर मुल्की पैसा हमारे मुल्क में आ रहा होता है जो कि डॉलर की मद में आ रहा होता है, यूरो की मद में आ रहा होता है। इसी तरह वो ब्रिटिश पाउंड जो होता है वो उसकी सूरत में आ रहा होता है। इसी तरह वो इसके अलावा भी जैसा कि गल्फ़ कंट्री से आ रहा होता है, कुवैत का दीनार हो गया, और इसी तरह दुबई वगैरह से जो रियाल होता है सऊदी अरेबिया से, उसकी सूरत में हमारे मुल्क में आता है। वो होती है फ़ॉरेन रेमिटेंस या गैर मुल्की ज़र मुबादला। जो गैर मुल्की ज़र मुबादला जिसको हम तरसीलात बोलते हैं, नून लीग 2018 में इसको 19 अरब डॉलर पर छोड़कर चली गई थी, यानी उनकी हुकूमत के आखिरी साल में, जो उनकी हुकूमत का सबसे आखिरी साल था और सबसे हुकूमत का यानी कि उरूज का दौर था,
اس میں 19 ارب ڈالر پہ یہ ترسیلات پہنچ چکی تھی، لیکن عمران خان کی حکومت میں ابھی اس کی حکومت کا چوتھا سال تھا اور ایک سال اور بھی ہونا باقی تھا۔ اس میں 31 ارب ڈالر پر فورن ریمیٹنس پہنچ چکے تھے، یعنی کہ 19 سے 31 یعنی تقریباً 12 ارب ڈالر کا ابھی تک اس میں اضافہ ہو گیا تھا، جو کہ اگر حکومت کو آخر تک چلنے دے دیا جاتا تو یہ تقریباً 35 سے 40 ارب ڈالر پر یہ ترسیلات اور فورن ریمیٹنس پہنچ سکتی تھی۔ اس کے علاوہ جو برآمدات ہوتی ہے، کسی بھی حکومت کے برآمدات سے اس کی معیشت کا اندازہ لگایا جاتا ہے کہ ان کی برآمدات کیا ہوتی کتنی ہے۔ ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے کہ ہمارے ملک میں برآمدات ہمیشہ کم رہتی ہے اور ہماری جو درآمدات ہوتی ہے، ہماری جو انکم ہوتی ہے، اس کا بل کافی بڑا رہتا ہے۔ لیکن جب یہ حکومت آئی تو عمران خان کی حکومت جب 2018 میں آئی اور نون لیگ کی حکومت چلی گئی تو 2018 میں برآمدات جو تھی وہ 24 ارب ڈالر پر تھی، جو کہ اس میں بہت ہی معمولی اضافہ ہوا تھا پیپل پارٹی کے دور حکومت سے۔ جب پیپل پارٹی کی دور حکومت ختم ہو رہی تھی تو اس زمانے میں بھی یہ تقریباً 24 اور 24 کے درمیان، 24 ارب ڈالر کے درمیان یہ برآمدات وہ چھوڑ کے گئے تھے، جبکہ نون لیگ کے وقت 5 سال کے ٹینیور میں اس میں بہت ہی معمولی اضافہ ہوا، جو کہ ان کی معیشت کی خستہ حالی پہ یہ بات بڑی کھل کر دلالت کرتی ہے۔ اور جب یہ عمران خان ابھی اپنی حکومت ایک سال پہلے ہی ان کی حکومت ان سے چھین لی گئی تو 2022 میں یہ جو ہے برآمدات یعنی ہمارے ایکسپورٹس جو ہے وہ 30 ارب ڈالر پر پہنچ چکے تھے۔ دوبارہ سنیے کہ ہمارے جو ایکسپورٹس تھے وہ 2018 میں جب نون لیگ کی حکومت جا رہی تھی تو وہ 24 ارب ڈالر پر چھوڑ کے چلے گئے تھے، جبکہ 2022 میں جب عمران خان کی حکومت میں ابھی ایک سال سے زیادہ کا عرصہ باقی تھا وہ 30 ارب ڈالر پر اس کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، جو کہ اگر ایک سال اور بھی حکومت کرنے دے دیا جاتا تو اس میں بھی 35 ارب ڈالر تک پہنچنے کا امکان کافی زیادہ واضح تھا۔ اس کے علاوہ جو غیر ٹیکس ترسیلات ہے جس پر ٹیکس نہیں لیا جاتا، اور وہ تقریباً باہر کے ممالک کو جب آپ کی حکومت انسینٹیوز دیتے ہیں ان سے ٹیکس نہیں لیتے، جو آپ کے ملک میں ڈائریکٹ جو ہوتا ہے وہ فورن انویسٹمنٹ آتی ہے آپ کی ملک میں، ڈائریکٹ فورن انویسٹمنٹ آتی ہے، تو اس سلسلے میں اس غیر ٹیکس ترسیلات کا حجم ہمارے ساتھ 760 ارب ڈالر تھا، جو کہ عمران خان کی حکومت میں 2022 میں 1560 ارب ڈالر پر پہنچ چکا تھا۔ جی تو ناظرین، آپ ان سے اندازہ لگا سکتے ہیں، ان 5 جو ہم نے آپ کو باتیں بتائی ہے جس میں معیشت کا حجم، ٹیکس محصولات، ترسیلات اور برآمدات اور غیر ٹیکس ترسیلات جو شامل ہے، اس کو دیکھتے ہوئے کسی بھی معیشت کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور ان 5 جو پلرز ہے معیشت کے، انہی کو دیکھتے ہوئے ہم نے 2018 اور 2022 کا موازنہ آپ کے سامنے رکھا ہے، جس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت نے معیشت صحیح سمت پر چل پڑی تھی اور معیشت کا پہیہ صحیح طریقے پہ صحیح راستے پہ چل چکا تھا۔ جی تو ناظرین، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اور آپ خود ہی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا عمران خان نے اپنی حکومت کے اختتام پر ملک کو دیوالیہ چھوڑا تھا یا ملک کو ایک صحیح راستے پر گامزن کر کے چھوڑ چکا تھا۔